उम्मीद है और आपसे भी उम्मीद है कि इस गरीब इलाके का कुछ ताउन भी कर रहा है। अब बात आ गई वजीर आजम की। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कुरान का मुआजिज़ा मानता हूँ कि मेरे वजीर आजम से कि मुंह से भी ये बात निकल गई कि औरतों के लिए पर्दा करना चाहिए। ये भाई वजीर आजम का ऐलान नहीं है, ये मेरे कुरान शरीफ का ऐलान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलयज़रिबन बिखुमुरिहिन्न अला जुयूबिहिन्न वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला लिबुउलतिहिन्न औ आबाइहिन्न औ आबाइ बुउलतिहिन्न औ अबनाइहिन्न औ अबनाइ बुउलतिहिन्न औ इख्वानिहिन्न औ बनी इख्वानिहिन्न औ बनी अख्वातिहिन्न औ निसाइहिन्न औ मा मलकत ऐमानुहुन्न। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का एक कौल और हदीस नकल फरमाकर फिर मैं रुखसत हूँ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मुहाजिरात अव्वलीन औरतें ये अच्छी से अच्छी औरतें थी। क्यों? जब ये आयत नाजिल हुई तो उनको अपने सर ढांपने और छुपाने और अपने सीनों को छुपाने के लिए ऐसी फराखी तो नहीं थी। लंगों को पार कर, इज़ार को पार कर, चादर बनाकर अपने सर और सीनों को ढांप लिए। फरमा दो जनाब चेयरमैन साहब, चूंकि इब्तिदा ही में इस ईवान में मदनी निज़ाम का जिक्र आया है, तो मैं अपनी बयान शुरू करने से पहले हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के 3 वाक़यात नकल करता हूँ और ये वाक़यात मेरे अपने इलाके के लिए और हुकूमत और हम के लिए इस इंशाअल्लाह रहनुमाई के जरिए बनेंगे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक ऑर्डर जारी फरमाते हैं कि मेरे हुक्म को सुनो और फिर उसको महफूज करके अमल दरामद करो। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु उठते हैं और फरमाते हैं कि हम आपकी हुक्म सुनने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? और मुसलमानों की लिबास और आपकी लिबास में फर्क है। आपका लिबास लंबा ज्यादा है और आम मुसलमानों का लिबास कम है। सलमान फारसी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को कहते हैं कि जवाब दो। उठता है, जवाब देता है कि एक कमीज, एक कपड़ा मुझे हिस्से में मिला था और एक हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मिला था। मैंने ये कपड़ा उसको दिया है, इसी ही वजह से उसका लिबास लंबा है। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं फिर हुक्म जारी करो, हम सुनते भी है और मानने की भी लिए तैयार है। एक माहौल, दूसरा माहौल। हजरत उमर हमें क्या सबक दे रहे हैं? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर दजला की दरिया के किनारे एक कुत्ता प्यास से मर जाए, मुझे डर है कि अल्लाह क़यामत के दिन मुझसे जवाब तलब फरमाएगा। तीसरा, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर दजला दरिया के किनारे एक रास्ते में खच्चर को रास्ते में कुछ तकलीफ पेश लाए, इस वजह से कि रास्ता ऊंच नीच का शिकार है, तो मुझे खतरा है कि क़यामत के दिन अल्लाह मुझसे जवाब तलब करेंगे कि इस खच्चर को तकलीफ क्यों पहुंचाए। मैं अपने हल्के की बात कर रहा हूँ, आखिर में फिर मौका तलब करूंगा, अपने वजीर आजम का हिमायत करूंगा। मेरा एक ऐसा इलाका है, मिजाज ये नहीं है लेकिन आज मुंह पे बोल रहा हूँ,
کون سا علاقہ؟ پاناما کا ذکر آ گیا. سنا ہے یہ پانامے وانامے وغیرہ جانتا نہیں ہوں کہ ہمارے علاقے میں ایسے حضرات ہیں کہ وہ 33 آف پاور والے ہیں، لیکن علاقہ اتنا غریب ہے. خاص کر اس سال لوگوں نے جتنے فصل بوئے تھے غلہ ڈالا تھا، میرے خیال میں ان کی زمینوں نے وہ غلہ بھی نہیں دیا جو زمین میں ڈالا تھا، اور فصل تو درکنار، کیونکہ تقریباً 99% زمینیں وہ بارشوں کے پانی سے سیراب ہوتے ہیں، بارانی پانی سے. دریا ضلع میں 2 گزر رہی ہے، دریائے گمبیلا، دریائے کرم، لیکن 70 اور 72 سال میں اس علاقے کے لیے کوئی انتظام پانی کا نہیں کیا گیا ہے. البتہ سن 18 میں کرم تنگی ڈیم اور باران ڈیم کی تعمیر کی اعلان تو ہو چکا ہے، لیکن یہ 4 سال گزر گئے ہیں، کچھ نشانی نظر نہیں آ رہی ہے. پینے کا کیا حال ہے؟ میں خود مشاہدہ کرتا ہوں کہ ٹریکٹروں سے گھروں کے لیے پانی دوسرے جگہوں سے 3-3 ہزار پہ لے کر لے آتے ہیں، پھر 1 ہفتہ وہ پانی پیتے ہیں، پھر ختم ہو کر پھر ٹریکٹروں کا منت کر کے پھر لے آتے ہیں. اگر دعویٰ کروں کہ 20 گاؤں ایسے ہیں کس طریقے سے پانی پیتے ہیں تو پینے کا یہی حال ہے. سڑکوں کا تو مت پوچھئے، سڑکوں کا تو مت پوچھئے. انور صاحب پلیز وائنڈ اپ پلیز. جی ایک منٹ. جتنے سڑکیں ہیں شاہ، وہ کراچی کو کیوں نہیں جاتے ہو؟ میرے ضلع کی سڑک اس قابل نہیں ہے کہ اس پہ ٹریفک چل سکے، اور یہی وجہ ہے کہ گمبیلا گنڈی سے کالیوانڈا تک ابھی یہ ہائی وے کا سڑک NHA نے قبول بھی نہیں کیا ہے. 20 سال ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک قبول بھی نہیں کیا ہے، مکمل تعمیر بھی نہیں ہو چکا ہے. اس لیے درخواست ہے اور آپ سے بھی امید ہے کہ ہمارے دادا اور پردادا اور آپ کے دادا اور پردادا ایک ہی ضلع میں تھے. وزیر اعظم سے امید ہے اور آپ سے بھی امید ہے کہ اس غریب علاقے کا کچھ تعاون بھی کر رہا ہے. اب بات آ گئی وزیر اعظم کی. شکر ہے الحمدللہ، شکر ہے الحمدللہ. میں قرآن کا معجزہ مانتا ہوں کہ میرے وزیر اعظم سے کہ منہ سے بھی یہ بات نکل گئی کہ عورتوں کے لیے پردہ کرنا چاہیے. یہ وزیر اعظم کا اعلان نہیں ہے، یہ میرے قرآن شریف کا اعلان ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخْوَاتِهِنَّ أَوْ نِسَائِهِنَّ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول اور حدیث نقل فرما کر پھر میں رخصت لوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ مہاجرات اولین عورتیں یہ اچھی سے اچھی عورتیں تھی. کیوں؟ جب یہ آیت نازل ہوئی تو ان کو اپنے سر ڈھانپنے اور چھپانے اور اپنے سینوں کو چھپانے کے لیے ایسی فراخی تو نہیں تھی. لنگوں کو پاڑ کر، ایزار کو پاڑ کر، چادر بنا کر اپنے سروں اور سینوں کو ڈھانپ لیے. میں اس مجلس میں اپنی بہنوں سے استدعا کروں گا کہ ہماری باتیں مت مانیے لیکن قرآن اور حدیث پر عمل اس مجلس میں شروع کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. لاہور